अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फिजा रियाज। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज जो कि मुतहरिक हैं और वो आए रोज, अब देखिए रमजान है और इस रमजान के महीने में भी वो कोशिश ये कर रही हैं कि किसी तरीके से आवाम को रिलीफ मिल सके, आवाम तक जो सहूलियात हैं वो पहुंचाई जा सकें। जिस हद तक वो अपना किरदार अदा कर सकती हैं वो किरदार अदा कर रही हैं और बतौर एक खातून, एक वजीर आला, एक सिपह सालार के तौर पर वो दिन रात निकली होती हैं। शबो रोज वो कहीं ना कहीं मसरूफ होती हैं, कभी किसी जगह पर मौजूद होती हैं, कभी कोई इफ्तिताह कर रही होती हैं। नाकदीन जितनी मर्जी उन पर तनकीद करते रहे, आखिर वो काम करती नजर तो आ रही हैं। आज वो मियो हॉस्पिटल पहुंची हैं और वहां पर जो सेहत की सहूलियात आवाम को दी जा रही हैं उस पर उन्होंने सरजनिश भी की है। डॉक्टर्स की एमएस को भी चेंज कर दी है और उन्होंने कहा है कि प्रायोरिटी पर, क्योंकि अगर कोई शख्स बीमार होता है, अस्पताल जाता है, तो उन्होंने कहा कि वहां पर उनको मुफ्त अद्वियात दी जाए, सेहत की अच्छी सहूलियात दी जाए। नाकिस इंतजामात पर उन्होंने एमएस को मुअत्तल किया है और उन्होंने डॉक्टर्स को भी कहा है कि जिस हद तक आप अवाम को रिलीफ दे सकते हैं आप अवाम को रिलीफ दें, अपनी ड्यूटी आवर्स को बढ़ा दें, लेकिन अवाम को रिलीफ दें। उन्होंने गुफ्तगू क्या की है आपको वो सुनाते हैं। ऐसे उन्होंने सर्जनिश की है कि आपके पेशेंट्स के साथ हो क्या रहा है। उन्होंने खुद वार्ड्स का दौरा किया है, मुआयना किया है, सहूलियात का जायजा लिया है। हम देखते हैं कि इससे पहले कितने वजीर आला आए, उन्होंने बस बिल्डिंग्स बना दी, इफ्तिताह कर दिए, लेकिन अवाम को क्या सहूलियात मिल रही हैं, वहां पर कैसी टेक्नोलॉजी मौजूद है, क्या मुफ्त अद्वियात मिल भी रही हैं या नहीं है, इस बारे में किसी ने कोई तवज्जो नहीं दी है। तो उन्होंने फिर इस मामले को जो है वो खुद लुक आफ्टर किया है और पहुंची हैं वो हॉस्पिटल, वहां पर दौरा किया है और एमएस की भी उन्होंने खूब डांट पिलाई है उन्हें। ये आज उनका मसरूफ दौरा रहा है मियो हॉस्पिटल का और ये बहुत बड़ा हॉस्पिटल है लाहौर के अंदर जो कि सरकारी अस्पताल है और वहां पर बहुत बड़ी तादाद में लोग आते हैं, सिर्फ लाहौर नहीं इर्द गिर्द से भी और दूर दराज से भी आके वहां पर इलाज करवाते हैं। एशिया का ये सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, तो सबसे बड़े हॉस्पिटल की जब ऐसी सूरत हाल होगी तो फिर कोई भी वजीर आला हो उसको तो गुस्सा आएगा ही। तो आवाम को रिलीफ पहुंचाने के लिए वो ऐसे निकली हैं और काम कर रही हैं। इसी से हम अपने प्रोग्राम का आगाज भी करते हैं। इसार राना साहब, जुल्फिकार राज साहब मेरे साथ मौजूद है। राज साहब, मरियम नवाज जो कि रोज हम देखते हैं कहीं ना कहीं दौरा कर रही होती हैं, कभी उनका धीरानी प्रोजेक्ट है, कभी उनका इलेक्ट्रिक बाइक्स का प्रोजेक्ट है, कभी वो तलबा में स्कॉलरशिप्स दे रही होती हैं, कभी लैपटॉप्स की तकसीम कर रही होती है। वो एटलीस्ट डिलीवर तो कर रही है ना, काम तो वो कर रही हैं। आप उनको ये नहीं कह सकते वो हाथ पे हाथ धर कर बैठी हुई हैं और जलसे जुलूसों पर बस फोकस किया हुआ है उन्होंने। देखिए जी, मैं तो डे वन से कह रहा हूँ कि सियासत के अंदर एक्सपीरियंस बड़ा जरूरी होता है कि आप लड़ाई भी लड़ें, इख्तिलाफ भी करें, जलसे जुलूस भी करें, लेकिन साथ साथ डिलीवर भी करें। तो नून लीग का कम से कम ये एक्सपीरियंस रवायती निज़ाम के अंदर जरूर है कि वो लड़ाई भी लड़ते हैं और दुश्मन को एंगेज भी रखते हैं, लेकिन साथ साथ काम भी करते रहते हैं। तो ये स्टाइल शहबाज शरीफ साहब का भी रहा है। वो भी आपको पता है कि मौके पे जाते थे और वहां पे खड़े खड़े मुअत्तल भी कर देते थे, बल्कि बाद उसका तो हथकड़ी भी लगवा देते। तो अभी मरियम साहबा ने कहा कि मैं माफ कर रही हूँ, आपको हथकड़ी नहीं लगवा रही, लेकिन आप ठीक हो जाए, सीधे हो जाए। अब सवाल ये है कि मरियम क्या कह रही थी, क्यों ये कर रही थी, क्या गुजाती लड़ाई थी एमएस के साथ उनकी? एब्सोल्युटली नॉट। वो कह रही थी कि दवाइयां लोगों को मुफ्त क्यों नहीं मिलती। तो इस इशू के ऊपर अगर सिर्फ वो एमएस मेयो को उन्होंने कहा तो उनको तो सारे एमएस को यही करना चाहिए, सारे हॉस्पिटल्स के अंदर जाना चाहिए। और वहां पे बुचड़खाने बने हुए हैं ये हॉस्पिटल, वहां पे तो तबाही बर्बादी इस ब्यूरोक्रेसी ने डाली हुई है। तो आज जिस तरह वो यहाँ गई है उनको सारों का सरप्राइज विजिट करना चाहिए। होता यह कि एक साल पूरा गुजारने के बाद उन्होंने विजिट शुरू किया, एक साल पूरा इनको सपोर्ट किया, पैसे दिए, वसाइल दिए, सब कुछ किया, और उसके बाद अगर ये डिलीवर नहीं कर पा रहे तो इनको गिरफ्तार भी होना चाहिए। मुअत्तली काफी नहीं है, ये अलग बात है। पूरे सोशल मीडिया के अंदर अब एक और एंगल दिया जा रहा है कि जी वो उसने तो पहले ही माजरत कर ली थी, वो पहले ही कह रहा था जी मैंने नौकरी नहीं करनी, मुझे हटा दिया जाए, एडिशन चार्ज था उसके पास। लेकिन सवाल ये है कि अगर वो इतने नकम्मे थे साहब तो उनको ये चार्ज लेने की जरूरत क्या थी, पहले ही माजरत कर लेते। सही बात। अब वो वहां पे एमएस थे और जितनी दिन थे उसका जवाब तो उन्होंने देना है। और इसके लिए मैं समझता हूँ कि लाहौर में जो बड़े हॉस्पिटल्स हैं वो बहुत कम रह गए हैं सेहत की सहूलतों के लिए। ये उस वक्त 4-5 बड़े हॉस्पिटल बने थे जब आपकी आबादी सिर्फ 50 लाख थी। अब आबादी होगी है लाहौर की 2.5-3 करोड़, 3 करोड़ तक। तो हॉस्पिटल आपके बड़े वही हैं। अब सवाल ये, ना उनकी कोई एक्सपेंशन उस तरह हुई है, ना नए कोई अदारे बने हैं, तो वो जो बने बनाए आपको मिल गए हैं
تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ نئے ادارے بنائے جائیں, اس پہ اصلاحات کی جائیں. دوائیاں مفت دینی ہیں تو دوائیاں وہاں پہ نظر بھی آنی چاہیے, دوائیاں سپلائی بھی ہونی چاہیے, لوگوں تک پہنچنی بھی چاہیے. اور اگر اس کے بعد کوئی شخص اس طرح کرتا ہے, او ایم ایس میں ہو, سروسز ہو, گنگا رام ہو, کوئی بھی ہو, تو اس کو معطل بھی ہونا چاہیے, گرفتار بھی ہونا چاہیے. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ ساری ملائی اتار کے ساری بیوروکریسی کھاتی رہے اور بدنام ہونے کے لیے سیاستدان. تو انہوں نے ایکسپوز کیا پبلک کے سامنے, سب کو ایکسپوز کرنا چاہیے. جو جو کام نہیں کر رہا بیوروکریسی میں, سب کے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے, اور یہ تسلسل کے ساتھ پورے پنجاب کے وزٹس ان کو کرنے چاہیے, اور یہ سرپرائز وزٹ ہونے چاہیے. بالکل, آبویسلی آج تو ساروں کو پتا تھا نا کہ وہ آ رہے ہیں, ٹھیک ہو گیا, ان کو بغیر بتائے جانا چاہیے, بغیر بتائے سرپرائز وزٹ ایسی ہونی چاہیے. ویسے رانا صاحب یہ بات میں اگری کروں گی, ایسا تھوڑی ہے کہ بدنام ہونے کے لیے سیاستدان ہی رہ گئے ہیں. اب ہاسپٹل ایک ایسی چیز ہے جس کو صفائی سے بالکل پاک ہونا چاہیے, بالکل نیٹ اینڈ کلین ہونا چاہیے. وہاں کیڑے چل رہے ہیں, اب یہ کام تو مینجمنٹ کا ہے نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ سیاستدان اس لیے جواب دے کہ میں تو ووٹ سیاستدان کو دیتا ہوں, میں ایم ایس کو تو ووٹ نہیں دیتا, یا میں سی ای او کو تو نہیں کسی ہاسپٹل کو ووٹ دیتا, تو آتی ہے نا, تو میں تو ووٹ دیتا ہوں سیاستدان کو. ٹھیک ہے نا, مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ میرا شناختی کارڈ ہیک کر کے بیٹھے ہوئے. آپ کو پتا ہے کہ میں, ہیک ہو رہا ہے. ہاں جی, نہیں میرے نمبر سے بھی کچھ گڑبڑ فیل میں کر رہا ہوں. میرا واٹس ایپ کے نمبر پہ کچھ سٹیٹس ایسے آئے جو میں نے نہیں دیے, تو یہ میں ایف آئی اے میں کروں گا کمپلینٹ. بالکل صحیح. تو دوسری بات ہے, اس کا مطلب آپ کا فون. ہاں جی, اچھا دوسری بات یہ کہ دیکھیں یہ جو میو ہاسپٹل ہے, اس کے حوالے سے جو ایک بڑی اہم بات تھی نا, وہ یہ تھی جو لفٹ گری تھی نا, جس میں لوگ زخمی ہوئے تھے, اور اس کے اندر وہ ظاہر ہے لفٹ اگر گری 1 سال کے میں ہی, تو اس کا مطلب گھپلا ہوا. اور مریم صاحبہ اس کے اوپر وہ تھی, ان کا جو رات کا پلان تھا وہ کسی طرح ان لوگوں تک بھی پہنچ گیا تھا, اور انہوں نے ان کے آنے سے پہلے 5 بندے میڈیسن اور اس کے نام پہ معطل کر دیے تھے, جس پہ مریم صاحبہ کو زیادہ غصہ چڑھا کہ اب آپ رنگ بازی کر رہے ہیں, یعنی کہ آپ گونگلوں پہ سے مٹی جھاڑ رہے ہیں, تو جس پہ وہ زیادہ ناراض ہوئی. اب ایک اچھی بات ہے, میں تو سمجھتا ہوں کہ بطور ایڈمنسٹریٹر انہوں نے جو دبدبہ بنایا وہ اپنے چاچو سے بھی آگے کا ہے. ٹھیک ہے, شہباز اسپیڈ سے آگے, آگے کا, ہاں. لیکن یہ کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا اقدام ہے بہت, لیکن یہ صرف ایک ویڈیو تک محدود نہیں رہنا چاہیے. میں کل کوشش کروں گا کہ میں ہاسپٹل جاؤں یا کسی کی ہم ڈیوٹی لگاتے ہیں, دیکھیں کہ کیا واقعی اب میڈیسن مفت مل رہی ہے کہ نہیں وہاں مل رہی ہے. اور خالی میو ہاسپٹل کا نہیں مسئلہ. اچھا, تو میں آپ کو I would suggest کہ مریم صاحبہ اپنی انسپیکشن ٹیم کو کہیں کہ تمام ہاسپٹل کا وزٹ کریں اور وہاں پہ دیکھیں کہ دوائی مفت ملتی ہے کہ نہیں. میں ریالٹی بتا دوں, میو ہاسپٹل کے ڈاکٹر, میں ان کا نام نہیں لوں گی, ایسے ان کے لیے ٹربل ہو. میں نے اس وزٹ کے بعد ان کو فون کیا تو انہوں نے کہا کہ بالکل وہ آئی تھی, وزٹ ہوا, سب کچھ ہوا, ایم ایس معطل ہو گئے. کہتے ہیں آپ فری میڈیسن کیسے دیں جب ہمارے پاس فنڈز ہی نہیں ہے, ہمیں گورنمنٹ میڈیسن دے ہی نہیں رہی ہے, ہم کیسے مریضوں کو فری میڈیسن. اور ایک اور چیز سن لیں اس میں, وہ یہ کہ ایک تو ہے فنڈز نہ ہونا, ایک ہے میڈیسن کا چوری ہونا. ہاں جی, ٹھیک ہے نا, تو کروڑوں کی تو میڈیسن چوری ہو جاتی ہے, جو چوری ہو کے مختلف میڈیکل سٹورز اور پرائیویٹ ڈاکٹرز کے کلینکس کے اوپر ہوتی ہے. میرا ایک لاہور کے صحافی ہیں ارشاد, وہ انہوں نے کل ہی مجھے یہ بات کل گیا, تو جا کے جب میری میڈیسن کے لیے انہوں نے مجھے چیٹ دی, وہ گئے تو کہتے وہاں پتہ چلا کہ وہ تو میڈیسن ریلیز ہو چکی ہے میری. تو کہتے میں نے جب شور مچایا کہ میں جرنلسٹ ہوں, تو انہوں نے کہا جی آپ خاموش ہو جائیں, ہم آپ کو. انہوں نے کہا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ مجھے آپ دے دیں گے, مسئلہ یہ کہ یہ کہاں چلی گئی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مریم صاحبہ نے بڑا اچھا کام کیا, دیکھیں, لیکن یہ خالی ایک ویڈیو کلپ نہیں ہونا چاہیے, اس کا پیرا ہونا چاہیے. ان کو تو جب ٹائم ملے ہفتے میں ایک بار ضرور. نہیں, کل ہی ہمیں ایک سروے کرنا چاہیے مختلف ہاسپٹلز کا کہ کیا وہاں پہ اب مفت میڈیسن ملنا شروع ہو گئی کہ نہیں. خالی مفت میڈیسن, ہاں جی, خالی مفت میڈیسن کا ایشو نہیں ہے, جو وہاں کی فیسلٹیز ہیں نا. میں ابھی ریسنٹلی ایک اور واقعہ سناتا ہوں کہ میرے کسی عزیز کو کینسر ہو گیا, تو ہم نے وہاں کے جو پروفیسر تھے انہیں پرائیویٹ دکھایا, انہوں نے کوئی میرے کافی لمبی چوڑی فیس لی, ہزاروں کے اندر فیس لی. اور ہم نے جب میں نے دبے دبے لہجے میں کہا کہ سر کل ہم آپ کو وہیں مل لیتے تو بہتر نہیں تھا, تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے ذلیل ہونا ہے تو آپ ادھر آ جائیں اور وی آئی پی دکھانا تو میرے کا آ جائیں. تو میرا خیال ہے کہ حکومت کو اس کی طرف جائزہ لینا چاہیے, اور میرے جیسے لوگ جو اس طرح کی تنقید کرتے ہیں اس کا مقصد کسی کی مخالفت نہیں, بہتری ہے. اگر کوئی اس بات کو سمجھے
کہ واہ واہ بلے بلے تالیاں مارنے والے نہیں آپ کے ہمدرد. ہمدرد وہ ہیں جو آپ کو اچھی تجویز دیتے ہیں, آپ کو اچھی رائے دیتے ہیں. آپ نے اگر ریپیوٹ بنانی ہے, اور یہ آج آپ نے اتنا میڈیا میں شور مچ گیا, اور کل اگر کچھ نہیں ہوا تو عام آدمی سوچے گا کہ ہمیں رنگ بازی ہوگی. بہتر یہ ہے کہ کل اس کا امپیکٹ نظر آنا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے راحت صاحب. ویسے بات تو ٹھیک ہے کہ یہ ایک دن وہ چلی گئی, کچھ میکنزم کہ بھئی ہاں ٹھیک ہے صفائی کر لیں, مریم صاحبہ آ رہی ہیں, اب آلریڈی پتا تھا ان کو کہ آ رہی ہیں وہ, تو بھی کوشش کیا گیا کہ وہ مطمئن ہو جائے, لیکن وہ مطمئن نہیں ہوئی. لیکن کل تک وہ چیزیں پھر نارمل ہوں گی, کچھ بھی نہیں ہوگا. دیکھیں جی, بڑا ہی برا حال ہے ہاسپٹلز کے اندر. آپ کسی ہاسپٹل میں چلے جائیں, وہاں پہ رات کے وقت جو صورتحال ہوتی ہے, صفائی کی جو صورتحال ہے, وہاں پہ اے سی کی جو صورتحال ہے, وہاں پہ کمروں کی جو صورتحال ہے, بیڈز کی جو صورتحال ہے, چادروں کی صفائی, ہر چیز کی بری حالت. ایمرجنسی میں چلے جائیں, بہت ہی بری حالت ہے. اب دیکھیں یہ پورا میکنزم ہے, فری دوائیاں کہاں سے ملیں گی, کیا ہوگا. وہ مریم صاحبہ نے اگر یہ بات کہی ہے تو اس کا مطلب دوائیاں تو گورنمنٹ دے رہی ہے, تو کہا ہے نا. یہ تھوڑا ہے کہ وہ ڈاکٹروں کو کہہ رہی ہیں جی اپنی تنخواہ سے دوائیاں لوگوں کو مفت ہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. لیکن میک شور کریں, میک شور انہوں نے کیا, تو اس کا جواب مانگ رہی ہے نا بھی دوائیاں کیوں نہیں مل رہی. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ جعلی دوائیوں کا بھی ایک بہت بڑا دھندا ہے. یعنی جو سپلائی ہو رہی ہے, آپ کو یاد ہے کہ پی ایچ سی کے اندر 40 اسٹنٹ بھیج دیے گئے, اور ان کمپنیوں سے مراد لے کے ڈاکٹروں نے باہر کے ٹور کر کے کروڑوں روپے لے کے, اور لوگوں کو 40 اسٹنٹ لگ گئے. اور آج بھی اس کا کیس ایف آئی اے میں پڑا ہے اور ہائی کورٹ میں پڑا ہے, اور اس کی ہیئرنگ چل رہی ہے. تو جب اس حد تک یہ حضرات ہمارے جو مسیحا ہیں یہ سارے کام کر سکتے ہیں, تو آج بھی ہاسپٹلز کے اندر آپ رات کے کسی وقت چلے جائیں, دن کے کسی وقت چلے جائیں, یا داخل ہونے کا کبھی موقع مل جائے. اگر میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اگر آپ نے تعلیمی ادارے ٹھیک کرنے سرکاری, اور سرکاری ہاسپٹل ٹھیک کرنے, تو اس کا ایک ہی طریقہ, سارے ایم این ایز, ایم پی ایز اور منسٹرز اپنے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں داخل کروائیں, اسکول خود ٹھیک ہو جائیں گے. اپنا علاج یہ سرکاری اسپتالوں سے کروانا شروع کر دیں, تو یہ سارے ٹھیک ہو جائے. اب ہوتا کیا ہے کہ ایم این ایز, ایم پی ایز جب جاتے ہیں سروسز اسپتال میں, یہ مختلف اسپتال میں, وہاں پہ ان کے وی آئی پی وارڈ بنے ہوئے ہیں, وہاں پہ ان کو تو پروٹوکول مل جاتا ہے, منسٹرز کو مل جاتا ہے, سرکاری بیوروکریٹس کو مل جاتا ہے. عام لوگ وہاں پہ بیچارے پرچی بنوانے کے چکر میں وہ لائنوں میں لگے ہوتے ہیں اور ذلیل ہو رہے ہوتے ہیں. تو یہ بھی ایک سرخ فیتہ ختم کرنا ہوگا, پروٹوکول ختم کرنا ہوگا, تفریق ختم کرنی ہوگی, اور سب کے لیے ضروری ہے کہ سب کی برابری کی ٹریٹمنٹ. بالکل ایسے ہی. اور اگر یہ بیوروکریٹس کا, ویسے تو انہوں نے کلب شلاب ہر چیز اپنی الگ سے بنائی ہوئی ہے. پنجاب اسمبلی کا آپ اٹھا کے دیکھ لیں نا ریکارڈ, کہ وہاں پہ کتنی میڈیسن جاتی ہے, کہاں جاتی ہے, بل کیسے بنتے ہیں, تو آپ جی او آر کے اندر دیکھ لیں نا, ان کو کیا کیا بیوروکریٹس کو کیا کیا قومی اسمبلی میں دیکھ لیں, ٹی اے ڈی. تو یہ ایک اوورال چیزیں جن کو دیکھنے کی ضرورت ہے اور ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اب تو تجویز ہی آ گئی ہے کہ مختلف محکموں کے اندر حساس اداروں کے لوگ بھی بیٹھیں گے, تو میرا خیال ہے کہ ساتھ ساتھ فائلیں شیلیں بنتی جائیں گی ہر دور میں جیسے بنتی ہیں. ٹھیک ہے, پھر اینڈ پہ دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے. رانا صاحب ویسے بات ٹھیک ہے کہ یہ جو ڈاکٹرز بھی کیا کرتے ہیں, یہ پرائیویٹ کمپنیز میڈیسن والی آتی ہیں, ان کے پرائیویٹ ٹورز کرتے ہیں ہاسپٹلز میں, چاہے میڈیسن موجود ہو لیکن انہوں نے وہی لکھ کے دینی ہے جن سے انہوں نے ٹور کرنے ہیں. یہ ڈاکٹرز کو بھی تو ٹور نہیں کرنا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ہاسپٹل کے باہر جو میڈیکل اسٹور ہیں, ایون ڈاکٹر انہیں کہتے ہیں فلاں میڈیکل اسٹور سے دوائی لیں, اور وہ پرچی جب اس کے پاس جاتی ہے وہ رکھ لیتے ہیں, تو شام کو کمیشن ان کا ملتا ہے کہ آپ, میں نے اتنے پیشنٹ آپ کو ٹیسٹ فلانی جگہ سے اور ٹیسٹ وہی سارا کچھ وہ جو ہے. تو میں دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ نے عوام کو ایک عزت دینی ہے نا, تو میں جناب ذوالفقار راحت صاحب کی اس بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ شکریہ. جب حکمران تو کرنے دیں, جب غلط سن لگ پتہ نہیں اون کرتا بھی ہے کہ نہیں, اس گل آپ اس پتہ نہیں اس بات کو اون کرتے بھی ہو کہ نہیں. میں آپ کی بات سے اتنا کہ جب حکمران اپنے علاج کے لیے باہر جانا چھوڑ دیں گے اور پاکستان کے ہاسپٹلز میں اپنا علاج کرائیں گے, تو پاکستان کے ہاسپٹل خود بخود اپ گریڈ ہو جائیں گے. سمپل سی بات ہے. جب انہیں پتا ہوگا کہ بھئی حکمران نے بھی ادھر ہی آنا ہے, تو خود بخود بہتری ہو جائے گی. نہیں آتے ہیں نا, آپ دیکھیں جب احسن اقبال کو گولی لگی تھی سروسز ہاسپٹل میں, نہیں تو وہ اس ٹائم گولی لگ کے لندن تو نہیں جا سکتے تھے نا. یہ کیسی بات کر رہی ہیں آپ, وہ فوری طور پہ پاکستان کے کسی ہاسپٹل میں جانا تھا نا, ادھر ہی پڑے بچے. تو بات یہ ہے, سمپل سی بات یہ ہے کہ یہ بڑا, آج دونوں ہی میری طرف آ گئے. نہیں, میں اچھی بات ہے, اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جس دن
आपने ये समझ लिया कि इस जगह पे हमारा भी इलाज होना है, हाँ जी। उस दिन चीजें खुद ब खुद अपग्रेड हो जाएंगी। ये बड़ा सिंपल सा फार्मूला है। बिल्कुल ठीक हो गया राना साहब, आपका पॉइंट आ गया है। लेकिन स्टिल मरियम नवाज ने जो दौरा किया है, इस प्रैक्टिस को आगे बढ़ना चाहिए है और इसके रिजल्ट सामने आने चाहिए हैं अगर वाकई वो चाहती हैं कि वो डिलीवर करें और वो कामयाब हो। मुझे जाना है ब्रेक पर, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद। और सूरत हाल इस वक्त ये है पाकिस्तान के अदालती निज़ाम की कि उस पर क्या ही कहने हैं। वैसे तो जो अदालतें इंसाफ है, इंसाफ की अदालतें हैं, सारे उस तरफ नजर जमाकर बैठे होते हैं कि किसी भी तरीके से जो है वो हमें रिलीफ मिल जाए, इंसाफ मिल जाए। लेकिन इंसाफ की सूरत हाल इस वक्त मुख्तलिफ ही है और कभी कभार तो ऐसा होता है कि हमारे जो जजेस हजरात हैं वो ही रिजाइन कर जाते हैं। और सुबह से एक ये भी खबर चल रही है, पता नहीं उन्होंने जाती वजूहात पर किया है, किस वजूहात पर किया है। अलबत्ता सदर पाकिस्तान को उन्होंने अपना इस्तीफा जो है वो अरसाल कर दिया है। और वैसे जजेस पर प्रेशर अलग है, कभी जजेस खत भी लिखते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनकी भी कोई सुनवाई नहीं होती है। इस्लामाबाद के 6 जजेस भी मिल जाते हैं, वो भी खत लिखते हैं, उनकी भी कोई सुनवाई नहीं होती है। और मजे की बात यह है कि जजेस की तो सुनवाई होती नहीं है, जिन्होंने इंसाफ फराहम करना है उनको तो कोई सुनता नहीं है, जिनको रिलीफ दिया जाता है वो भी कहते हैं हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, और जो पार्टीज वैसे ही अंदर हैं वो तो कहती हैं कि हमारे साथ हो ही ना इंसाफी रही है। अब पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल है, रिटायरमेंट की अलग किस्से कहानियां चल रही हैं। राहत साहब क्या कहेंगे इस सारे मामले पर? देखिए जी, हाई कोर्ट के एक सीनियर जज ने इस्तीफा दिया है जी, और इस्तीफा देने की जो वजूहात है उसमें उन्होंने जाती वजह लिखी है, प्राइवेट रीजंस। उन्होंने कहा कि मैं जाती वजूहात की बिना पर इस्तीफा दे रहा हूँ। लेटर पूरे सोशल मीडिया में गर्दिश कर रहे हैं। और ये जज साहब जो थे ये 2016 में आए थे और 2016 से लेके अब तक इन्होंने कुछ 40,000 मुकदमात का डिसीजन किया, फैसले किए। और बेजाहिर जो मैंने तहकीक की है, कहा जाता है कि ये जज साहब मुस्कुराते हुए इस्तीफा बड़े मुनासिब और बेहतर फैसले करते थे। कोई फैसले ऐसे कंट्रोवर्शियल या कोई लेने देने वाले फैसले जिस पे लोग तनकीद करते हैं ना जजेस, कोई इस तरह के फैसले इनके नहीं है, मुनासिब फैसले। ठीक है। और जिस तरह उन्होंने देखे ना कि 40,000 केसों का फैसला और फौजदारी ये मुकदमात को देखते थे, और ये एक बहुत बड़ा नंबर है जी। जिस तरह कोर्ट्स के अंदर पेंडिंग मुकदमात पड़े हुए हैं उसमें ये बहुत बड़ा नंबर है। और ये इसको मौजू बहस बनाया जा रहा है पूरे सोशल मीडिया के ऊपर, और इसके अंदर से अपोजिशन कुछ ना कुछ निकालने की कोशिश कर रही है कि पता नहीं किसके कहने पे, लेकिन चूंकि उन्होंने लिख दिया जब जाती वजू की बना पे, तो उसके बाद जाहिर है सारी चीजें बंद हो जाती। दूसरी चीज, आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर शेख शरीफ साहब का केस भी लगा और उसकी भी समाअत के लिए बाकायदा मंजूर हो गया। अब आगे चल के देखें कि उसका नतीजा क्या निकलता है। मैं समझता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट्स के जजेस के खत का मामला भी पेंडिंग है, लेकिन इन सारी चीजों से जो बड़ा मामला है अदालत इंसाफ और अदलिया के सामने चैलेंज है, वो यह केसों की पेंडेंसी जो लाखों की तादाद में मौजूद है। यस। और उस पे फोकस करने की जरूरत है। और जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, जो इस्लाहात चाह रहे हैं, जो प्राइम मिनिस्टर को भी मिले और चाह रहे हैं कि अदलिया की डायरेक्शन ठीक हो जाए, इस्लाहात हो जाए, वसाइल अदलिया को मिले, तो उनका फोकस इस बात पे होना चाहिए कि अगर एक जज 40,000 मुकदमात का फैसला कर सकता है, तो इतने सारे अब जजेस आ गए हैं, कोई एडिशनल आ गए हैं, कोई ढाक जजेस, तो सारे जजेस अगर कोशिश करके अगले 2-4 महीनों में ये केसों की पेंडेंसी खत्म कर दे, उसके बाद जो लोअर कोर्ट्स के अंदर या ऊपर करप्शन है उस पर फोकस कर ले, तो ये एक बहुत बड़ी नेकी होगी इस कौम के ऊपर, इस नस्ल के ऊपर, कि अदलिया की डायरेक्शन ठीक हो जाए, अदलिया के अंदर इस्लाहात हो जाए। तो ये बेसिकली एक सोसाइटी को आगे चलाने का बायस आजाद अदलिया ही बनती है। चौधरी अब्दुल अजीज, जस्टिस चौधरी अब्दुल अजीज साहब, जिनकी मुद्दत मुलाजमत खत्म होने में भी 8 साल बाकी है राना साहब, फिर भी उन्होंने मुस्कुराते हुए इस्तीफा दे दिया। क्या उनका रेजिग्नेशन कबूल हो जाएगा, या अगर उनको कोई रिजर्वेशन हुए वो दूर किए जाएंगे? कोई नहीं, देखें बात को समझे जरा। एक तो मुझे ये लफ्ज जाती वजूहात नहीं समझ आती। 8 साल आप एक चीज कर रहे थे, तो जो 8 साल में आपने 40,000 फैसले किए, तो मुझे तो उनके भी बात पे वो होगा कि अगर आप चीजें हैंडल नहीं कर सकते, प्रेशर, क्योंकि मेरा ख्याल है ये रावलपिंडी में तैनात हैं, और रावलपिंडी इस टाइम आपको पता है कि एक मुकदमात का और बड़े सेंसिटिव मुकदमात का एक गढ़ है, ठीक है ना, वहां पे ये थे, उस बेंच में थे, रावलपिंडी बेंच, मतलब रावलपिंडी बेंच में।
تو آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی پریشر پہ آگے؟ میں نہیں کہہ رہا, اچھا, کہ میرے تو پیکل ہونا, میں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے جو استعفیٰ دیا ہے, ٹھیک ہے نا, استعفیٰ جو دیا اس میں انہوں نے لکھا ذاتی وجوہات, ٹھیک ہے, تو میں تو یہ سمجھتا ہوں اب ذاتی وجوہات کیا ہو سکتی ہے؟ ہو سکتا ہے ان کی صحت خراب ہو, یا بھائی صحت خراب ہو گئی, میرے گھر میں کوئی مسئلہ ہے, میرا فیملی میٹر ہے, کوئی اور اس طرح کا, تو اگر اس طرح کی بات ہے تو میرا خیال ہے کہ وہ کچھ دنوں میں وہ بھی سامنے آ جائے گی. اور کیونکہ آج ایک اور بھی دلچسپ چیز ہوئی ہے, آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک سینئر جج نے اپنے سیکٹری کو ہدایت کی ہے کہ وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو خط لکھیں کہ جو نئے ججز آئے ہیں نا وہاں پہ, ان کا عملہ پیسے مانگتا ہے, اور انہوں نے اپنے یہ میں نے ابھی کہیں خبر پڑھی ہے پیسے آئے نہیں, سیدھے عملہ جو تعینات ہوا ہے بس. تو میں نے نہیں پتا کہ ہونے تعینات تو ہے کہ لورو ٹور نہیں انہوں نے میسج کرتے سن کے ٹھیک ہے نا, مجھے نہیں پتا, میں نے تو خبر پڑھی ہے کہ انہوں نے اپنے اس کو کہا ہے کہ بھئی آپ خط لکھیں کہ یہ کیا معاملہ ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو ہماری جوڈیشری ہے اس ہمارا تو حساب کرے, بالکل کرے, کیونکہ واوڈا کا تو وہ نہیں کر سکتے. واوڈا اگر کچھ بھی کہے تو آپ ان کی طرف نہیں دیکھ سکتے. میڈیا اگر وہ کوڈ کرے تو میڈیا کا گریبان پکڑ لیں گے آپ. آپ کو پتا ہے کسی دور میں بادشاہوں کے جو ایلچی ہوتے تھے نا, وہ پاویں آ کے بادشاہ دی چیزاں مطلب وہ پہنچاتے تھے, دھمکے ہی پہنچاتے تھے. ایلچی کو کچھ نہیں کہا جاتا تھا کہ اس کا کام ہے چیز لے کے آنا, ٹھیک ہے نا. آپ نے کیا کیا کہ مطلب سوری کہتے ہیں کہ ڈگیا کھوتی تو ہوتے غصہ کو میں آرتے, بھائی برا بھلا کوئی کہہ رہا ہے, آپ میڈیا کی گریبان پکڑ رہے ہیں کہ جی آپ نے کوڈ کیوں کی, بھائی آپ اسے پکڑ لیں جس نے کی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میڈیا, ہم جوڈیشری کا میں دل سے احترام کرتا ہوں, اور میں یہ توقع رکھتا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں ان معاملات کی طرف بھی, تو کیونکہ جب یہ نظام بہتر ہو جائے گا, میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے ذوالفقار راحت کا, آپ چلے جائیں یہ چھوٹی کچہریوں میں ادھر ادھر, آپ بغیر پیسے کے ایک پیپر نہیں نکلوا سکتی, کچھ بھی نہیں. تو یہ بات کیا آپ کا خیال ہے کہ اوپر نہیں پتا ہوگی؟ پتا ہوگی. تو اگر ہم اوپر تو آئینی مقدمات ہیں بڑے لوگوں کے, اصل تو نیچے ماجے کے, شفیق کے, رفیق کے, اساروں کے نیچے ہیں جن کو اصل انصاف چاہیے ہوتا ہے. وہ بیچارے وہاں رول جاتے ہیں, ان کے پوتے پوتیاں آگے سے رول جاتے ہیں, انہیں انصاف نہیں ملتا. تو مجھے آئینی مقدمات سے کوئی غرض نہیں ہے بھائی. اور پھر یہ بھی تو کہتے ہیں نا کہ اب وکیل کیا کرانا, سیدھا جج ہی کرانا. وہ تو چلے, اب آپ کہہ رہی ہیں تو میں آپ کی بات کو مان لیتا ہوں, میں تو نہیں اتنا بڑا جملہ کہہ سکتا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ عام آدمی جو ہے, صاحب میں نے بھی کہاوت کہی ہے کہ میں نے بھی سنا ہے, راحت صاحب سے سنا ہے. اچھا راز ہے, ہم ٹھیک ہے, شکر میں اسے پکڑوائے آپ. بات یہ ہے کہ اسے ایک دو جملے سن لیں. دیکھیں آئین اوپر آئینی مقدمات کیا چلتے ہیں ذوالفقار راحت, 26ویں ترمیم کیا ہے, 18ویں ترمیم کیا ہے, مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے. مجھے مطلب ہے کہ نیچے میرا جو محلے دار گنڈیری بیچنے والا, اس کا جو ایشو ہے کچہری میں وہ حل ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. میرا جو رکشے والا ہے جس کو سپرداری میں چیز ملنی ہے اور وہ ٹھوکرے کھا رہا ہے, اسے مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی. جو لوگ چھوٹے چھوٹے ڈاکومنٹس کے لیے پریشان پھرتے ہیں چھوٹی ججی میں اور کچہریوں میں, کیا انہیں انصاف مل رہا ہے کہ نہیں؟ میرے لیے تو انصاف اس کا نام ہے بھائی. آپ اوپر بیٹھ کے جو مرضی کرتے رہے, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. پاکستان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. پاکستان کو غرض ہے نیچے آدمی جب مطمئن ہوگا, میں سمجھوں گا انصاف. رانا صاحب نیچے والے آدمی کو ٹھیک ہے, انہوں نے جو 40,000 فیصلے کیے ہیں, آخر وہ کسی نہ نیچے والے آدمی کے کیے ہوں گے نا, کتنے کے اوپر والے طبقوں کر لیے ہوں گے. ایک جملہ اس کے بعد چلی جائے گا. بالکل 40,000 کیے, بہت اچھی بات ہے, لیکن جہاں 40 لاکھ پینڈنگ ہو اس میں 40,000 کر کے تالیاں نہیں بجائی جائیں. ایک بندہ کتنے کر سکتا ہے رانا صاحب؟ یو مسٹ اپریشیٹ. تو پھر آپ اپنے ڈائریکشن چینج کریں. جو اوپر بیٹھ کے ہم کئی مہینے لا یعنی مقدمات کے اوپر بحث کرتے رہتے ہیں, آ جائیں نیچے, آ کے وہاں پہ کر لیں. بالکل صحیح بات ہے. آپ سٹینڈرڈ کر لیں کہ ایک مقدمہ اتنے دن میں فیصلہ ہونا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اگر نہیں ہوگا تو جو مجسٹریٹ ہو کوئی بھی اس کے خلاف ایکشن ہو جائے. کچھ بھی نہیں, آپ اتنا کر لیں, پروموشن ہی تب ملے گی جب دیکھا جائے گا کہ کس نے کتنے فیصلے صحیح سنائے ہیں. یہی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اس طرح کر لیں تو وہ ٹھیک ہو جائے گا. سمری ٹرائل پہ جانا چاہیے اور فیصلے فوری نوعیت کے ہو سکتے ہیں. کوئی لمبے جو کھینچتے ہیں نا سالہ سال, جس میں لوگ جیلوں میں مر جاتے ہیں بیچارے, یہ اس پہ خوف خدا کرنا چاہیے. Obviously. اور اس کا سخت نوٹس لیتے ہوئے تمام جوڈیشری میں ریفارمز کی ضرورت ہے. ایبسولوٹلی ریفارمز کی ضرورت ہے. صرف
27वीं तरमीम 26वीं तरमीम वो तो कर ली है, रिटायरमेंट की एज को कभी रिवाइज कर ले कभी कुछ, लेकिन रियलिटी में कितनी जल्दी कितना स्पीडी ट्रायल होना चाहिए उस पर तवज्जो देने की जरूरत है। ब्रेक पर जाना है, स्टे विद अस। कल हम इतना जश्न मना रहे थे, तारीफें कर रहे थे कि अमेरिकन सदर ने, डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तारीफ की है, उसका बाकायदा शुक्रिया अदा किया है। अब जो वीजा पाबंदियां हैं वो पाकिस्तान पर, खास तौर पर बिलखुसूस अफगानियों पर पाबंदियां लग गई हैं, कुछ चेंजेस कर दिए गए हैं अमेरिका के दाखिले पर। जिन्होंने तो पहले ट्रंप के रजीम से पहले वीजा लगवा लिया, उनके लिए तो बड़ी आसानी है। अब जो है वो बड़ी कोई सख्त किस्म की उनकी स्क्रूटनी होगी और उसके बाद ग्रांट किया जाएगा वीजा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान उस लिस्ट में शामिल है। राहत साहब, आपके पास वीजा लगा हुआ है, आप तो सिक्योर हैं, ये बताएं अब जो आगे आने वाले हैं। कल तो हम बड़ी तारीफें कर रहे थे डोनाल्ड ट्रंप की, तो ये कैसी दोस्ती है कि आज उन्होंने हमें वो उस लिस्ट में शामिल कर दिया है? देखिए जी, कुछ इक़दामात ऐसे हैं ट्रंप इंतजामिया के जो जनवरी से लेके उन्होंने उनको ऑटो के ऊपर लगाया हुआ है। मिसाल के तौर पे इलीगल इमिग्रेंट जो थे उनके खिलाफ एक्शन ले रहे हैं, वो पाकिस्तानी हो इंडियंस हो। अब देखें ना, मोदी से इतनी जबरदस्त मुलाकात हुई और इंडियंस को हथकड़ियां लगा के उन्होंने इंडिया भेज दिया। जहाज के अंदर बेड़ियां भी लगाई गई, जहाज से छलांग ना लगा दे। वो तो इंडियन तो वो सारे लोग मोदी को कह रहे हैं कि भाईजान तुसी बड़ी जफ्फियां पांदे आए हो, लेकिन इंडियंस नू उन्होंने जिस तरह भेजा वो भी देखो। अब ट्रंप इस पे कोई टॉलरेट नहीं कर रहा। अच्छा, इसमें ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के खिलाफ को पाबंदियां लगा दी उन्होंने। वो मैंने वीजा पॉलिसी उन्होंने अपडेट की है, उसको मैंने भी पढ़ा है और वीजा पॉलिसी के अंदर बहुत सारी अच्छी चीजें उन्होंने डाली है। जो उसमें गलत चीजें थी वो डाली है। मसलन उन्होंने ये कहा है कि जो इलीगल इमिग्रेंट अमेरिका के अंदर है वो किसी मुल्क का भी हो उसके खिलाफ एक्शन होगा, पाकिस्तान का हो या अफगानी हो या कोई भी हो। राइट। दूसरा उन्होंने कहा कि जो उनको फैसिलिटेशन करके यहां तक भिजवाते हैं, मतलब जिसमें हमारे यहाँ को FIA के लोग पिछले दिनों आइडेंटिफाई हुए, जिसमें हमने इंक्वायरियां भी की, वो उन लोगों के खिलाफ एक्शन होगा, बड़ा सख्त होगा, उन अफसरान के खिलाफ, और उनके ट्रैवल पे भी एक्शन होगा। अच्छा, इसी तरह उन्होंने जो टाइम नहीं मिलता था, कई महीने लाइन पे लोग लगे रहते थे, उस पे भी उन्होंने अमेंडमेंट किया और उसको आसान कर दिया। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनको उन्होंने अपडेट किया है। उसमें 2-3 चीजें ऐसी हैं जिसको हमें एड्रेस करना चाहिए, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी जो हमें सूट करती हैं और पूरी दुनिया को सूट करती हैं। तो उन्होंने बेसिकली जदीद तकाजों के मुताबिक अपनी वीजा पॉलिसी को अपडेट किया। ये हर मुल्क करता है, तो इसको अपने से जोड़ना कि पाकिस्तान के ऊपर कोई पाबंदी लगी, ऐसा हरगिज नहीं, पहली चीज। अच्छा, दूसरा ये है कि जो पाकिस्तानी स्पोक्समैन ने इस पे बात की है ट्रंप इंतजामिया के हवाले से, उन्होंने कहा है कि जो अफगानिस्तान के अंदर असला इतना सारा आप छोड़ के गए थे उसको रिकवर करें, और उस पर ट्रंप इंतजामिया बड़ी डिटरमिन है कि हम वो असला वापस लेंगे। पाकिस्तान इस पे ये कह रहा है कि वो असला अगर वापस चला जाता है तो ये जो हालात बॉर्डर के खराब हुए हैं, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी हुई है, असला पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है, तो पाकिस्तान निस्बतन इस पे हालात बेहतर हो जाएंगे। दूसरा, पाकिस्तान बॉर्डर के ऊपर जितनी इमरजेंसी हो रही है, किसी शक्ल में भी हो रही है, उस पर पाकिस्तान एक्शन ले रहा है, और इस पे भी अमेरिका को कहा कि जी इस पे हम मिल के ये सारा ऑपरेशन करें, और अमेरिका इस पे भी कह रहा है कि जी हम वो असला वापस भी लेंगे और पाकिस्तान के साथ मिल के स्ट्रेटेजिकली इन सारे चीजों को देखेंगे। तो इससे तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान और अमेरिका करीब आ रहे हैं अपने रिलेशंस के हवाले से। इसका मतलब ये निकालना कि जी वो पाकिस्तानियों पर पाबंदी लग गई है, मैं मुझे उसमें कोई चीज ऐसी पाकिस्तानियों पर कोई पाबंदी नहीं लगी है। अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात मजीद बेहतर हो रहे हैं, बढ़ रही है, मोहब्बत बढ़ रही है। जो उन्होंने हमें अब वो सफर पे जो पाबंदियां लगाई है ना, उससे मोहब्बत कुर्बत और बढ़ी। अभी बहरहाल खबर जराए से चल रही है, कंफर्म नहीं है कि अभी आने वाले दिनों में वो प्लान कर रहे हैं। इसके बाद तो USA का वीजा, मेरे पास भी अल्हम्दुलिल्लाह USK का वीजा मौजूद है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ कामो की, मैं वहां जा सकता हूँ, ब्रीफ के भी जा सकते हो। हाँ, मतलब मेरे वो शिंजन है ना वहाँ, उस तो उस सब जितने भी हाँ वो नहीं कामों की, पत्तों की, हाँ सान के, ये सारी जगह मैं जा सकता हूँ। ये अमेरिका जा सकता, मैं भी अड्डा के अल्लाह का शुक्र है काट नहीं जा, और मैं बाई ईयर कई दफा गया हूँ बस के ऊपर छत पे बैठ के। तो लेकिन ये कि देखें, बात ये है, ये जो असला ढूंढने वाली बात है ना, ये बड़ी अहमकाना है।
असला बिक गया, मार्केट में चला गया, मार्केट में अवेलेबल था वो असला, बिकता रहा, तालिबान के हाथ आ गया तो अब क्या आप तालिबान के पास जाके कोई नाका लगा के कहेंगे साड़ी पिस्टल वापस करो? बेवकूफ वाली बात। असला वापस अब लेंगे, कैसे लोगे भाई? असला अब ऐसे ही है जैसे रेत में कोई सुई गुम हो जाए तो उसे तलाश करना, वो इस्तेमाल हो गया, कुछ जाया हो गया, कुछ बिक गया। आप एक रीजन तलाश कर रहे हैं अफगानिस्तान में कदम रखने के दोबारा। अच्छा, ठीक है ना, ये सारा वो ही रीजन है, सरों की कीमत लगाई जा रही है और ये सारा कुछ हो रहा है। ये अफगानिस्तान में एक नई आग जो है वो भड़कने जा रही है, ठीक है। तो और हम अल्लाह ना करे कि हम उसका वो टूल बने, अल्लाह ना करे कि हमने बहुत मार खा ली है, हमने इसमें मतलब वो बहुत कुर्बानियां दी हैं। हमारी पाक फौज, अजीम पाक फौज ने जिस तरह उस बाढ़ को बना के और उन दहशतगर्दों को रोका और आज तक रोक रहे हैं जी, ठीक है। आज भी आर्मी चीफ साहब जो हैं वो वहां गए हैं बन्नू और वहां जाके वो उनसे नौजवानों से मिले, हौसला बढ़ाया है और हमारे हौसले बुलंद हैं। लेकिन ये कि हम क्यों अमेरिका को खुश करने के लिए, अमेरिका पता क्या है, आई एम सॉरी, वो फिल्म थी ना शोले, उसमें गब्बर सिंह कहता है बसंती तू जब तक नाचती रहेगी जय की जिंदगी बची रहेगी। अब हम जय उसको खुश करने के लिए करते। अब तो राज साहब ये जंग हमारी वैसे अपनी जंग बन चुकी है और अफगानिस्तान हमारे साथ क्या कर रहा है? ठीक है ना, अब बात सुन लेना, आपकी जंग बन गई, आपके ऊपर लागू की गई, अब आप मजबूर हैं कहने पे कि हमारी जंग बन गई। 9/11 पे हमारी जंग नहीं थी, वो जंग उनकी थी। उन्होंने खुद ही तालिबान क्रिएट किए, खुद ही उन्होंने अलकायदा क्रिएट की, अब खुद ही उन्होंने दाइश क्रिएट की। दाइश कहां से पैदा हुई? कौन ट्रेनर था उनका? कौन उनके चीफ का ट्रेनर था? कौन उनको फंडिंग कर रहा था? हमारे मीडिया को इस पर बात करनी चाहिए भाई, ठीक है। हम वो हैं कबूतर जो आंखें बंद करके इंतजार करते हैं कि अंधेरा हो गया, हमें कोई अब कोई नहीं देख सकता। भाई हमें इस पे बात करनी चाहिए और हमें अपने मुल्क की सिक्योरिटी के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं करना। मैं तो उन शहीदों, उन अजीम बहादुर सपूतों को सलाम पेश करता हूं जो आज भी सरहद पे खड़े होकर पाकिस्तान का दिफा कर रहे हैं। लेकिन हमें भी कोई पॉलिसीज ऐसी रखनी चाहिए। मुगेम्बो कभी खुश नहीं होगा। अच्छा, अभी आप ये समझ रहे हैं, उसने कल एक बात कह दी, हमारा हाल पता है कि स्टेडियम में वो फास्ट बॉलर लगाओ, विकेट गीली हो, वो बाउंसर मारो ना, पूरे स्टेडियम बैट्समैन के साथ हो, आप ऐसे बैठे होते हैं, अचानक बैट्समैन ऐसे चूर मारते हैं, चौका हो जाता है, हम ताली मारते हैं, ओ चौका हो गया, चौका हो गया। हम वो चूर पे चौके तालियां मारे जा रहे हैं, खुश हो रहे हैं। ओ भाई उसने अभी बहुत कुछ करना है। डेमोक्रेसी बिल हमारे सर पे लटका के खड़ा है। अच्छा, जो डेमोक्रेसी बिल है वो हमारे लिए उसने जान के वो चीज क्रिएट की है डराने के लिए। सो मैं ये समझता हूं कि हमारे फॉरेन जो पॉलिसी मेकर्स हैं उन्हें इन बातों को सामने रखना चाहिए और फिर हमारा चीन और अमेरिका के दरमियान तवाजुन रखना बहुत जरूरी है। हम अमेरिका की तरफ शिफ्ट करेंगे तो चीन हमारे से दूर हो जाएगा और चीन के साथ हमारे जो प्लान है वो बकौल मेरे मियां नवाज शरीफ साहब डीपर देन मीठा और क्या वो हायर देन स्वीट, कोई हिमालय से ऊंची है वही तो वो अब वो जो आप हायर देन ऊंचा, डीप देन, उन्होंने भी ऐसे कहा था, मैं उनको कॉपी करता हूँ, मैं उनको नहीं, अच्छा अंग्रेजी ठीक हो गया, ठीक हो गया। लगता है इनका भी सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है ना साहब? वो मेरा मोबाइल लगता होगी आपका मोबाइल अपडेट कर दिया आज राणा साहब का जी, बड़ा दुख बहुत बड़ा है, उनका फोन अपडेट हो गया, उनका फोन अपडेट हो गया है और इस पर वो आज परेशान है। मुस्लिम लीग की किस्म का हो गया, इंतहाई नजरियाती और तभी तो उन्होंने कहा कि मैं नवाज लीग को फॉलो कर रहा हूँ। फोन पहले हुआ है, उसके बाद ये खुद भी हो जाएंगे कभी। हाँ, कोशिश तो कर रहे हैं, हो रहे रोज थोड़ी थोड़ी डोज। एनीवेज राज साहब, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो आया था और उसमें एक तो नॉन इमिग्रेंट्स के लिए तो बड़ी सख्त पॉलिसीज थी, लेकिन आज आके जाहिर है अमेरिका हमेशा अपने स्टेट्स की चीजों को पहले देखता है। उसने अभी गोल्डन वीजा भी दिया था, दैट इज इक्वल टू ग्रीन कार्ड, कि जिसके पास भी 50,000 $50 बिलियन ना, $50,000 नहीं है, वो आकर अप्लाई कर सकते हैं और अमेरिकन नेशनल बन सकते हैं, अमेरिकन सिटीजन बन सकते हैं। तो वो चाहता है कि इन्वेस्टमेंट हो। पाकिस्तानियों के पास कहाँ पैसे, वो तो भूखे जाएंगे, वो तो वहां नौकरी की तलाश में जाते हैं। मुझे लगता है इस वजह से ये ऑर्डर लाया गया। आजकल बड़ा एक धंधा चल रहा है, बहुत बड़ा धंधा चल रहा है, वो ये है कि आपको पता है यूथ पाकिस्तान की बहुत ज्यादा है, कोई जिसको हम क्लेम करते हैं कि 11-12 करोड़ यूथ है जी, और उनको बड़ा मौका मिल गया पीटीआई के चक्कर में, वो बाहर वीजा वूजा लगवा के पैसे वैसे एक दफा जा रहे हैं तो साइलम ले रहे हैं बहुत ज्यादा, और उस पर पुलिस की भी चांदी लगी हुई है कि पुलिस से FIR बनवाते हैं जिसका नहीं नाम आता उसमें,
اور وہ ایف آئی آر بنانے کے کوئی 40-50 ہزار لیتے ہیں. تو میرے ایک دوست ہے ریٹائرڈ میجر, انہوں نے کہا جی کہ مینو نہ ریت کی تھی, میں کہا انہوں نے کہا 30,000 بنا کے دیتی ہے. اچھا تو دیکھیے ہم بزنس ہر جگہ سے نکال لیتے ہیں, تو وہ بھی ایک کام چل رہا ہے اسائلم کا. لیکن جو بات آپ نے کہی وہ تو لیگل ہے, لیکن امریکہ ایک سسٹم کا نام ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ امریکہ آپ پرسنل قسم کے کسی کے مفاد کی بجائے وہ نیشنل انٹرسٹ کو دیکھتا ہے. مثلا انہوں نے سیدھی ڈیل کی ٹرمپ نے ایم بی ایس کے ساتھ. اس نے کہا جی میں وزٹ کروں گا, سب سے پہلا کروں گا, $600 بلین چاہیے. اس نے کہا ڈن. اس نے یو کے سے ڈیل کی کہ جی میں آپ کے پاس وزٹ کروں گا, $1 ٹریلین چاہیے. انہوں نے کہا جی ڈن. اسی طرح پیوٹن کے ساتھ اس نے بات کی. تو وہ جہاں جہاں بھی بات کر رہا ہے وہ اپنے لیے بات کر رہا ہے. پھر وہ ٹیکس لگا رہا ہے. پھر اس نے جرمنی سے بات کی, پھر اس نے کینیڈا کو وارننگ دی, اور اب وہ امریکہ کے اندر سے جو انلیگل امیگرینٹ ان کو نکال کے بیسیکلی لوگوں کو کانفیڈنس دے رہا ہے کہ یہ آپ کا امریکہ ہے, اور یہاں پہ لوگ آ کے بیٹھ کے آپ کے مسائل کھا رہے ہیں. تو میں آپ کے ساتھ ایک شکریہ پہ کو خوش نہ ہوں. ہاں جی ٹھیک ہے نا, ابھی اس کی بہت پکچر باقی ہے, ابھی بہت کچھ ہوگا. نہیں بہت کچھ کریں گے, لیکن کرے گا اپنے نیشنل ڈیفینیٹلی وہ اس کے لیے کرے گا. ہمیں بھی اللہ توفیق دے, اللہ ہمیں بھی بھی توفیق دے, ہم بھی اپنے نیشنل انٹرسٹ کو دیکھیں. اللہ کرے ہمارے گرین پاسپورٹ کی بھی اتنی ویلیو ہو, جیسے کہ سب سیاستدان دعوے کرتے تھے کہ باہر سے لوگ آئیں گے یہاں پر نوکریاں کرنے کے لیے. تو اللہ کرے وہ وقت آئے جو کہ برین ڈرین ہو چکا ہے, اور ہمارے ڈاکٹرز, انجینئرز یا وہ اسکلڈ ورکرز جو کہ باہر چلے گئے ہیں وہ واپس وطن عزیز کو آئیں اور یہاں پر لوگوں کو سرو کریں. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اللہ حافظ.